पंजाब की दूसरी बड़ी बार का सुल्तान कौन, फैसला हो गया। राना शाहिद मुनीर मंच सदर के नशिस्त पर कामयाब, 1670 वोटों के साथ मैदान मारा। मुखालिफ उम्मीदवार मियां अनवारुल हक 964 वोट हासिल कर सके। नायब सदर के नशिस्त पर हसनैन हैदर शाह 1128 वोट लेकर कामयाब। जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर राना MA बाबर खान ने फतह समेटी, 865 वोट हासिल किए। डिवीजन में डिस्ट्रिक्ट और तहसील बार के इंतखाबात। चिन्योट में प्रोग्रेसिव लॉयर्स अलायंस के मुनीर जफर सदर की नशिस्त पर कामयाब। शाहिद याकूब ने जनरल सेक्रेटरी की सीट जीत ली। कमालिया में महर फतेह शेर बघेला 186 वोट हासिल कर सके। मदे मुकाबिल महर यासीन दरसाना 91 वोट हासिल कर सके। फरुख रजा मून खान ने 184 वोटों के साथ सेक्रेटरी की नशिस्त जीत ली। बवाना में चौधरी जावेद उमर 119 वोट लेकर सदर की नशिस्त ले उड़े। जनरल सेक्रेटरी की नशिस्त पर चौधरी शफीक अहमद गुज्जर कामयाब। अहमदपुर सयाल में कल्बे अली अब्बास बार के सदर मुंतखब। मलिक तारिक मोहम्मद अवान नायब सदर और कासिद रजर जोया जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। तहसील बार लालिया में फजल अब्बास शाह 138 वोट लेकर सदर बन गए। मलिक अम्मार यासिर रेहान 128 वोट लेकर जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। उम्मीदवारों की फतह पर हामी वकला का भरपूर जश्न। जंग और टोबा डिस्ट्रिक्ट बार में भी वोटिंग का अमल मुकम्मल, गिनती का अमल जारी। शोरकोट बार एसोसिएशन के मजलिस आमा के 17 उम्मीदवारों में से 10 मुंतखब होंगे। समुंदरी में सदारत के लिए ताहिर पिसवाल, अरशद मुनीर गिल के दरमियान कड़ा मुकाबला। गोजरा बार इलेक्शन में दिलचस्प सूरत-ए-हाल, वकास खान और अलाइड ग्रुप का धांधली का इल्जाम। पाकिस्तान बार काउंसिल ने गोजरा बार इलेक्शन एक बार फिर मुलतवी कर दिए, नोटिफिकेशन जारी। साबिक वजीर मुमलिकत आबिद शेर अली की उम्रा अदायगी के बाद वतन वापसी। लीगी कारकुनान साबिक बल्दियाती नुमाइंदगान की उम्रा अदायगी पर मुबारकबाद। आबिद शेर अली ने कहा, कौमी असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी, कबल अज वक्त इंतखाबात नहीं होंगे। फैसलाबाद में सस्ते आटे की दुकानों और ट्रकिंग पॉइंट्स में इजाफा। डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर के मुताबिक 1056 दुकानों पर 1,20,000 से ज्यादा थैले फराहम किए जा रहे हैं। सरकारी आटे के गैर कानूनी इस्तेमाल पर 3 रोज में 6 अफराद के खिलाफ कार्रवाई की गई। जंग में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कार्रवाइयां। 24 घंटों के दौरान गिरा फरोशी और जखीरा अंदोजी के जुर्म में 19 दुकानदार गिरफ्तार। 3 FIRs भी दर्ज, 1,40,000 रुपए के जुर्माने भी आयद किए गए। फैसलाबाद अलाइड हॉस्पिटल में मुखैर हजरात के ताउन से बनने वाला लॉन्ग स्टे वार्ड का मंसूबा ठप। इंतजामिया ने वार्ड को डायलिसिस और मनशियात के आदि अफराद के इलाज मुआवजे में तब्दील कर दिया। टोबा में पैरामेडिकल कॉलेज के कयाम की कोशिशें तेज। 75 करोड़ रुपए की लागत से कॉलेज की तामीर की जाएगी। MPA सईद अहमद सईदी की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में जारी तामीराती काम जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 12 करोड़ की लागत से रीवैम्पिंग का काम भी जारी है। वैसा फैसलाबाद का इंडस्ट्री के लिए एक्यूफर चार्जेस में 518% तक इजाफा। 19,320 रुपए तक आने वाला बिल 1 लाख रुपए कर दिया गया। सनतकारों ने चार्जेस में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। हुकूमत आई और चली भी गई। जंग में तालिबात के काम की पेरजीराई के लिए डिस्प्ले सेंटर का मुजव्वजा मंसूबा फाइलों में दब गया। सनत-ए-जार में डिस्प्ले सेंटर के कयाम के फैसले पर पेशरफ्त न हो सकी। फैसलाबाद शहर के गिरदोनवा में गैर कानूनी कॉलोनियों का कारोबार। अराजी रिकॉर्ड सेंटर में फरदात का इजरा न रुक सका। हुकाम के मुताबिक ब्लॉक कॉलोनियों का डेटा मैसर न होने से यह सिलसिला नहीं रोका जा सकता। इंग्लिश टीचर्स की सीनियरिटी लिस्टें असर मुरतब करने का फैसला।
اساتذہ کی پہلی تقرری کی بنیاد پر سینیورٹی مرتب کی جائے گی۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کے انگلش ٹیچرز کی ترقیوں کے بارے میں وضاحتی فیصلے پر عمل درآمد کا بھی حکم۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے طلبہ کی کتابیں بذریعہ ڈاک نہ ملنے کی شکایات کا حل نکال لیا۔ میٹرک تا ماسٹرز کی تمام کتابیں یونیورسٹی ویب سائٹ پر اپلوڈ کر دی۔ طلبہ اسائنمنٹ کے لیے آن لائن کتابوں سے استفادہ حاصل کر سکیں گے۔ ڈاکٹر افضال احمد کو الائڈ ہاسپٹل کے فوکل پرسن کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کا ٹیچنگ ہاسپٹل میں کنسلٹنٹ اور ڈاکٹر بھرتی کرنے کا فیصلہ۔ خواہش مند افراد 26 جنوری تک آن لائن درخواستیں جمع کروا سکیں گے۔ بھرتی ایڈ ہاک کی بنیاد پر ہوگی۔ سوشل سیکیورٹی ہاسپٹل فیصل آباد کا جنرل سرجری میں ڈاکٹروں کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ کا فیصلہ۔ ٹریننگ میں شریک ڈاکٹرز کو 10 نمبر بھی ملیں گے۔ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جھنگ میں ماں اور بچے کی صحت کے حوالے سے اسپیشل سینٹر قائم۔ سینٹر میں زچہ اور بچہ کی صحت کا خیال رکھا جائے گا۔ خوراک اور ادویات بھی فراہم کی جائیں گی۔ فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو فنڈز کی قلت کا سامنا۔ ملازمین کی تنخواہوں کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ سینیٹری ورکرز یونین نے پیر سے احتجاج کی کال دے دی۔ کام نہ کرنے کا اعلان۔ ڈی جی اینٹی کرپشن پنجاب اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر فیصل آباد کے خلاف کیس۔ ڈی جی اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے تفتیش کے بغیر مجھے گناہگار قرار دیا۔ فیصل آباد کے تاجر فیصل رفیق کا درخواست میں موقف۔ صوبائی محتسب نے ڈی جی پنجاب اور اے ڈی اینٹی کرپشن کو طلب کر لیا۔ جنگ میں پرائز کنٹرول کمیٹی کا اجلاس۔ ڈی او انڈسٹریز محمد متین نے کارکردگی پر بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر ارشد بھٹی پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی پر برہم۔ گراں فروشوں کی گرفتاری اور مقدمات کی مصدقہ تفصیلات طلب کر لیں۔ صدر انجمن تاجران اور جماعت اسلامی ٹریڈرز ونگ کے رہنما خواجہ شاہد رزاق سکا کی مقامی رہنماؤں سے ملاقات۔ میاں طاہر ایوب، رانا سکندر اعظم، اسامہ سعید اوان اور چودھری اعجاز احمد کی شرکت۔ پنجاب اسمبلی کی تحلیل سے پیدا ہونے والی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ فیصل آباد کی ممتاز عالم دین مولانا سعید احمد اسد کی رسم کل۔ جامعہ امینیہ رضویہ شیخ کالونی میں دعائیہ تقریب کا انعقاد۔ صاحبزادہ کریم سلطانی، مرکزی رہنما سنی تحریک ناصر نقشبندی، خواجہ شاہد اور ناصر، نائب صدر چیمبر اسلم بھلی سمیت ملک بھر سے علماء، عقیدت مندوں اور مریدین کی شرکت۔ چنیوٹ میں 16 جنوری سے شروع ہونے والی پولیو مہم کے انتظامات مکمل۔ ٹیموں کے ٹریننگ کا عمل بھی مکمل کر لیا گیا۔ ضلع میں 2,91,000 سے زائد بچوں کا ہدف مقرر۔ پولیو مہم میں 1400 سے زائد ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں۔ سی ای او ہیلتھ چنیوٹ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف کا پنجاب میں پہلا نمبر۔ محکمہ صحت رینکنگ جاری کر دی۔ ڈاکٹر مشتاق بشیر کہتے ہیں ٹیم کی مشترکہ کاوش سے پہلا نمبر حاصل کیا۔ کارکردگی سے پہلی پوزیشن برقرار رکھنے کی کوشش کریں گے۔ فیصل آباد جڑاموالا روڈ پر بسم اللہ ویلی کی افتتاحی تقریب۔ چیئرمین اے جی اینڈ ایس جی ڈیولپرز اکرم گل، چیف ایگزیکٹو اے جی اینڈ ایس جے شوکت جٹ، چودھری باسط جٹ، پی ٹی آئی رہنما فیض اللہ کموکا اور ریجنل ڈائریکٹر اسٹار مارکیٹنگ علی حبیب کی شرکت۔ جنگ کے معروف شاعر اور ادیب ڈاکٹر نیاز علی محسن مگیانہ کی سالگرہ۔ اردو اور پنجابی ادب کے ذریعے بین الاقوامی شہرت کے حامل محسن مگیانہ کو دوست احباب کی مبارکباد، خوشی کا اظہار کیا گیا۔ اور پرائیویٹ کالجز ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری قاسم بٹر کی سالگرہ، دوست احباب کی مبارکباد، موٹیویشنل اسپیکر قاسم علی شاہ اور دیگر نے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔